रूस की यूक्रेन के जोहरी पावर प्लांट पर शेलिंग, पावर प्लांट में आग भड़क उठी। आतिशबाजी से जोहरी प्लांट में रेडिएशन लेवल बढ़ गया। प्लांट में धमाका हुआ तो चेरनोबिल वाकये से 10 गुना ज्यादा नुकसान होगा। यूक्रेनी वजीर खारजा। सादिकाबाद में माछी गोड के करीब ट्रेलर और मोटरसाइकिल को टक्कर। हादसे में मोटरसाइकिल पर सवार 4 अफराद जाँ बहक हो गए। जाँ बहक अफराद कमो शहीद के रहायशी थे। जाँ बहक होने वालों में बाप, 2 बेटे और 1 बेटी शामिल है। रेस्क्यू कोरोना के बाद जारी अमवात में इजाफा। खतरनाक वायरस ने 11 अफराद की जान ले ली। मुल्क भर में कोरोना से अमवात की तादाद 30,248 हो गई। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 678 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह 2.59% रिकॉर्ड। NCUC ऑपोजिशन ने तहरीक अदम एतमाद का मुसव्वदा तैयार कर लिया। ज़राए ने बड़ा इंकशाफ कर दिया कि तहरीक अदम एतमाद पर 80 से ज्यादा ऑपोजिशन अरकान के दस्तखत। मुल्क इक्तिसादी जमुखाली का शिकार है। मुल्क को मुआशी बहरान से निकालने के लिए कोई रोड मैप नहीं है। मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम और गैर तरीकी सूरत हाल है। खारजा पॉलिसी मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। तहरीक के मुजव्वजा मुसव्वदे का मतन। वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का मामला। नून लीग का 48 हुकूमती अरकान की हिमायत का दावा। फहरिस्त नवाज शरीफ को भिजवा दी गई। 10 अरकान को अगले इलेक्शन में पार्टी टिकट देने की यकीन दहानी। हमारे पास नंबर पूरे हैं, अब वज़ीर-ए-आज़म को घबरा लेना चाहिए। एहसन इकबाल की गुफ्तगू। की तहरीक अदम एतमाद के लिए नंबर्स तो पूरे हैं। जब तहरीक अदम एतमाद पेश होगी तो तवक्को से ज्यादा उसे पजीराई PTI के अंदर से भी मिलेगी और हुकूमत की अलीफ जमातों की तरफ से भी। और अब वजीर आजम की आंखों पे जो पट्टियां बंध गई हैं, अब उन्हें इस बात का अंदाजा हो जाना चाहिए कि पहले वो कौम को कहते थे घबराना नहीं है, अब उन्हें घबराना चाहिए क्योंकि उनके घबराने का वक्त शुरू। अदम एतमाद इमरान खान के खिलाफ लाया जाएगा। और दूसरी बात यह है कि अदम एतमाद के लिए ड्राफ्ट तैयार हो चुका है और अक्सरियत इस वक्त हमारे साथ है। हम हतमी तौर पर आखिरी इक़दाम तक पहुंच चुके हैं। 5 दिन, 2 दिन, 4 दिन, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरे ख्याल में वो सफ़र में है और उनको शायद रास्ते में हालात का इल्म नहीं है। इत्तेहादी को भी इम्कान है। अदम एतमाद के लिए ड्राफ्ट तैयार हो चुका। इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जारी है। हम आखिरी इक़दाम तक पहुंच चुके हैं। 2 या 5 रोज से कोई फर्क नहीं पड़ता। बिलावल भुट्टो सफर में है, इन्हें हालात का इल्म नहीं। तहरीक अदम एतमाद में इत्तेहादियों का भी इम्कान है। आसिफ अली जरदारी से मुलाकात के बाद मौलाना फजलुर रहमान की मीडिया टॉक। पाकिस्तान के अवाम आपको वज़ीर आज़म नहीं देखना चाहते हैं, आपसे छुटकारा चाहते हैं। 5 दिन का डेडलाइन आपके पास है। 5 दिन के अंदर ही अंदर खुद मुस्ताफी हो जाए। 5 दिन के अंदर ही अंदर अगर आप में गैरत है, अगर आप में हिम्मत है तो असेंबली तोड़ो, इलेक्शंस करवा दो और हमारा सामना करे, हमारा मुकाबला करे। खुद नहीं करते हो तो फिर 5 दिन बाद हम इस्लामाबाद पहुंच के अदम एतमाद इंशाअल्लाह ताला उस वक्त तक हमारा नंबर्स पूरा हो चुके होंगे। हम अदम एतमाद लेकर आएंगे और आपका बंदोबस्त खुद करेंगे। इमरान खान के पास 5 दिन की डेडलाइन, खुद मुस्तफा हो जाएं, इस्तीफा तोड़कर मुकाबला करें। 5 दिन बाद हमारे पास अदम एतमाद के नंबर पूरे हो चुके होंगे। बिलावल भुट्टो का दावा, कहा हम इस्लामाबाद पहुंचकर अपना बंदोबस्त करेंगे। अवाम इमरान खान से छुटकारा चाहते हैं। PP चेयरमैन का अवामी मार्च से खिताब। अभी अंदर हंडिया के अंदर सामान चला गया है, लेकिन जो पहला होता है ना पकाई का भाला, जब धुआं उठेगा ना, एक उबाला आता है, उसके बाद
जौहर साहब, कुछ निकलना भी है अदम एतमाद में से कि नहीं निकलना? एडी बड़ी हंडी चढ़ी है, निकलेगा ये निकल आएगा। और तहरीक अदम एतमाद की बात हुई जब इमरान खान आए आपकी तरफ परसों, और जो 48 घंटे मौलाना फजल रहमान ने कहा है, वो तो फजल मान साहब बताएंगे। जौहर साहब, अब आपका ये पैगाम है जो मोनस साहब का पैगाम था वज़ीर आज़म के लिए कि घबराना नहीं है? वो घबराए तो नहीं हुए। अच्छा, घबराए नहीं बिल्कुल। इतनी बड़ी हांडी चढ़ी है, कुछ तो निकलेगा। पहला उबाल आ जाए फिर आपको बताएंगे। स्पीकर पंजाब असेंबली की गुफ्तगू, क्या आपका भी वज़ीर आज़म को घबराना नहीं का पैगाम है? सहाफ़ी का सवाल, इमरान खान बिल्कुल भी घबराए हुए नहीं है। परवेज इलाही का जवाब। वज़ीर आज़म इमरान खान से रहनुमा मुस्लिम लीग काफ मोनस इलाही की मुलाकात हुई। सियासी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल, साथ चलने की यकीन दहानी। वफाकी वज़ीर असद उमर भी मुलाकात में मौजूद थे। और तुम पे इल्जाम लगाते हैं थर वालों कि ये अपना वोट बेचते हैं। खुदारा मुझे वोट दो न दो, इस तोहमत को धो दो कि थर वाला बिकाऊ नहीं है। एक सेठ है यहाँ का, उसको टिकट दे दिया उमरकोट का। वोट थे नहीं, हाँ नोट बेपना थे। जमाते गौसिया के जो मुतकदीन हैं उनसे एक गुजारिश करने आया हूं, जिसने तहरीक इंसाफ को और मुझे छोड़ना है वो आज छोड़ जाए, आज छोड़ जाए। मैं तुम्हें इजाजत देता हूं। कुछ मेरे जानने वाले गौस के मुतकिद, उनके दाएं बाएं मैं देखता हूं आजकल तस्वीरें लगती हैं। क्या हुआ? बिक गए, बिक गए। यार जिसने मुल लगवाना है लगवा लो। आज तंदूर गर्म है, फुल्का लग जाएगा। जिसने पीटीआई और मुझे छोड़ना है वो आज ही छोड़ जाएगा। आज मैं जीतने नहीं जिताने आया हूं। शाह महमूद कुरैशी की गरज परस बोले, काफ लीग ने अपना अहद इमरान खान के साथ निभाने का वादा किया है। ऑपोजिशन की तहरीक एतमाद की हवा निकल चुकी। पीपल्स पार्टी ने अवाम का कभी ख्याल नहीं रखा। फर्क इतना है, तुम नोट से जीते हो, वोट से नहीं। नोट पीपी का, वोट इमरान खान का, ये बुरा फार्मूला नहीं। घी महंगा होने के बाद पेट्रोल की कीमत में कमी अमलन वापस हो चुकी। शहबाज शरीफ की तनकीद का एलपीजी महंगी नाम नेहाद रिलीफ हुआ में तहवील हो चुका है। 10 रुपए का सियासी रिलीफ आइंदा महंगाई की सूरत में अदा ना करना पड़ेगा। अदम एतमाद महंगाई की सताई अवाम के लिए रिलीफ साबित होगी। एक तरफ महंगाई की सताई अवाम, दूसरी तरफ लुटेरे हुक्मरान हैं। हुकूमत पेट्रोल बहरान पर आंखें बंद किए हुए हैं। गर्दिशी कर्ज में 114% से ज्यादा इजाफा हो चुका। तजारती खसारा सालाना बुनियादों पर बढ़कर 82% हो गया। चोरों के ऊपर फूल फेंकेंगे। आपके मेन लोग वो नैब के कोर्ट पे जा रहे हैं, फूल फेंक रहे हैं। वो जाके एक बाहर भाग गया है, झूठ बोल के वो बाहर भागा हुआ है, अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में बैठा है। यहां बड़े बड़े सहाफी कह रहे हैं जी उसे तकरीर करने दो। कोई किसी वकीलों ने कहा कि जी उसको फिर से उसके बैन खत्म करो, कि फिर से उसे इजाजत दो इलेक्शन लड़ने की। कानून की हुक्मरानी कायम करना जहाद है, क्योंकि आपका मुकाबला माफियाज के साथ है। वो नहीं कानून के नीचे आना चाहते, वो एनआरओ लेना चाहते। यूरोप में चपरासी के अकाउंट से अरबों निकले, कोई सोच नहीं सकता। मगरबी ममालिक में कौम का पैसा चोरी करने का कोई सोच नहीं सकता। कौम तब तबाह होती है जब वो बुराई को बुराई समझना छोड़ देती है। एक शख्स अरबों की चोरी करके बैरून मुल्क बैठा है। यहाँ कहा जा रहा है कि इसे तकरीर करने और इलेक्शन लड़ने की इजाजत दो। हक का रास्ता आसान नहीं, मुश्किलात से भरपूर है। इमरान खान का रहमतुल आलमीन अथॉरिटी को फॉल करने की तकरीब से खिताब। अदम एतमाद गिरती दीवारों के लिए आखिरी धक्का साबित होगा। मरियम औरंगजेब को यकीन, कहा वज़ीर आज़म के ऐलानात बहरूपिये की नई शब्दाबाजी है। इमरान साहब, अवाम जानती है आपका हर ऐलान झूठा है। आपका हर ऐलान अपने इक़्तिदार की डूबती कश्ती बचाने के लिए है। आपने 60 लाख लोगों को बेरोजगार किया, फॉरेन फंडिंग में अरबों की मनी लॉन्ड्रिंग की। अवाम सब जानते हैं इमरान साहब आपके पास झूठे पैकेज के लिए पैसे नहीं हैं।
عدم اعتماد اپوزیشن کا شوشہ ہے، باقی کچھ نہیں۔ صوبائی وزیر کامران بنگش کی روز نیوز سے خصوصی گفتگو، بولے اپوزیشن جماعتوں کو اپنی شکست نظر آ رہی ہے، اپوزیشن کا کوئی ایجنڈا نہیں، صرف NRL کے لیے بلیک میلنگ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم اپوزیشن کی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، اپوزیشن اقتدار کے چکروں میں ہے، عوام کے لیے کچھ نہیں کیا۔ ازبک صدر کا دورہ پاکستان، وزیر اعظم ہاؤس آمد گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ عمران خان سے ملاقات میں پاک ازبک تعلقات میں مزید فروغ اور دیگر امور پر تبادلہ خیال، خطے کی صورتحال پر گفتگو، پاکستان اور ازبکستان کے درمیان مختلف معاہدوں پر دستخط۔ ازبکستان کے ساتھ گہرے تعلقات چاہتے ہیں، تجارت کو بڑھائیں گے، پاکستان سے افغان اور ازبکستان تک ٹرین چلائی جائے گی، عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں اپنے قوانین پر عمل درآمد کرائے، اسلامو فوبیا پر ازبکستان اور پاکستان کا ایک ہی موقف ہے، افغان منجمد اثاثوں کی بحالی کے لیے مل کر مہم چلائیں گے۔ وزیر اعظم کی ازبک صدر کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس، ازبک صدر پاکستان کی قیادت اور عوام کی مہمان نوازی پر مشکور، کہا پاکستان اور ازبکستان ثقافتی شعبوں کی بحالی کے لیے کام کریں گے۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا کینیا کا سرکاری دورہ، جنرل ندیم رضا کی کینیا کے حکام سے ملاقاتیں، سیکیورٹی دفاع فوجی تعاون میں وسعت پر بات چیت، دفاعی اور سیکیورٹی تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ جنرل ندیم رضا نے کہا کہ پاکستان اور کینیا کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے، دونوں ممالک دفاع سلامتی کے شعبوں میں تعلقات مزید مستحکم بنائیں گے۔ پاک بحریہ کے ابدوز چکن وار فیئر یونٹ کی بڑی کارروائی، ایک اور بھارتی ابدوز کا سراغ لگا لیا۔ بھارتی ابدوز کا 1 مارچ کو سراغ لگایا گیا۔ گزشتہ 5 سال میں چوتھی بار بھارتی ابدوز پاکستانی سمندری حدود میں ملی۔ بھارتی ابدوز تلاش کرنا پاک بحریہ کی پیشہ ورانہ مہارت کا ثبوت ہے۔ پاک بحریہ ملک کی سمندری سرحدوں کی حفاظت کے لیے پرعزم ہے۔ ISPR پاکستان کے گہرے پانیوں میں 5ویں دفعہ اس نے مداخلت کرنے کی ناکام کوشش کی ہے۔ 1 سال پہلے بھی ہم نے ان کی ایک سب میرین کو پکڑا تھا، لیکن ہم پرامن ملک ہیں، ہم نے اس کو مارا نہیں لیکن اس کو وارننگ دی تاکہ وہ واپس چلی جائے۔ ہم نے ان کو متنبہ کیا اور آخری بار وارننگ دی ہے کہ انف از انف، 5ویں مرتبہ آپ ہمارے پانیوں کے نزدیک آئیں، اب آئے ہیں تو ہم سے گلہ نہ کرنا، اور کوئی پاکستان کے پانی پہ، بری پہ، بحری پہ، فضائی حدود کی طرف میلی آنکھ بھی نہیں دے سکتا۔ ہم عظیم فوج کا عظیم ملک پاکستان ہے۔ بھارت نے پاکستان کے گہرے پانیوں میں 5ویں بار داخلے کی کوشش کی۔ پاکستان پرامن ملک ہے، اس لیے مارا نہیں، واپس جانے کی وارننگ کر دی، آخری بار تنبیہ کر دی کہ اب ہماری حدود میں آئے گا تو پھر گلہ نہ کرنا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کا رد عمل۔ کلبھوشن سے متعلق عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد کا معاملہ، کلبھوشن کو وکیل فراہمی کے لیے وزارت قانون کی درخواست پر سماعت۔ کلبھوشن بھارتی شہری ہونے کے ساتھ ساتھ ایک انسان بھی ہے، عدالت کی ذمہ داری ہے کہ ایک انسان کو فیئر ٹرائل کا موقع دے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارکس، بھارت کلبھوشن کو صرف ایک اثاثہ سمجھ رہا ہے، انسان نہیں۔ اٹارنی جنرل کا بیان، عدالت کو بھارت کو کلبھوشن کے لیے وکیل فراہمی کا ایک اور موقع، کیس کی سماعت 13 اپریل تک ملتوی۔ چیف منسٹر صاحب کی ہدایت پہ کل سیکرٹری فائنانس کے ہمراہ میری میٹنگ ہوئی ہمارے مختلف امپلائی گروپس کے ساتھ، اور میں یہ کنفرم کرنا چاہتا ہوں چیف منسٹر صاحب کی بہاف پہ کہ فیڈرل گورنمنٹ کے طرز پہ ہم انشاءاللہ ایک کیس ابھی موو کریں گے کہ ہمارے بھی جو امپلائیز ہیں جن کو کوئی خاص الاؤنس نہیں ملتی، کہ ان کو ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس ملے۔ خیبر پختونخوا حکومت کا سرکاری ملازمین کے لیے بڑا اعلان، سرکاری ملازمین کو 15% ریڈکشن الاؤنس ملے گا، پہلے سے الاؤنس نہ لینے والے ملازمین کو فائدہ ہوگا، فائل ورک جلد مکمل ہوگا، وزیر اعلیٰ سے منظوری کے بعد اجرا ہوگا، سرکاری ملازمین نمائندہ یونینز کا پینشن اصلاحات کی حمایت پر مشکور ہوں، صوبائی وزیر خزانہ تیمور جھگڑا کا ویڈیو بیان۔
وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت جدید اصلاحات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس واچ اینڈ وارڈ سٹاف کی 4,662 اسامیوں پر بھرتی کی منظوری بیمار قیدیوں کے لیے 22 ایمبولینس گاڑیاں فراہم کی جائیں گی وزیر اعلیٰ کی قیدیوں کے اہل خانہ سے رابطے کے لیے مزید PCO قائم کرنے کی ہدایت کہا مستحق اور کم عمر قیدیوں کو مفت کال کی سہولت دی جائے گی ساہیوال میں بھی پنجاب سٹاف ٹریننگ کالج قائم کیا جائے گا 10 جیلوں میں اضافی بیرکس بنائی جائیں گی روسی افواج کو یوکرین میں پہلی بڑی کامیابی مل گئی اہم شہر پر قبضہ کر لیا روسی وزارت دفاع کا دعویٰ خیرسون روس کے قبضے میں جانے والا اب تک کا سب سے بڑا شہر ہے یوکرین کے دوسرے بڑے شہر خارکیف میں شدید لڑائی جاری روسی بمباری سے 21 افراد ہلاک 112 زخمی ہوئے خبر ایجنسی